पारा नंबर 1 सूरह अल बकरा आयत नंबर 17। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लफ्ज़ी तर्जुमा। अब वो जो मिसालें हैं वो बयान की जा रही हैं मुनाफिकीन के बारे में, जिसके बारे में हमने पिछली आयत में पढ़ा था। आयत नंबर 8 से लेके 20 तक सिर्फ मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। अब वो मिसाल बयान हो रही है। कुरान की मिसालें थोड़ी सी मुश्किल लगती हैं, लेकिन हमें दुआ करना चाहिए अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला जैसी हमें समझाना चाहते हैं वैसे हमें समझ में आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसलुहुम, मिसाल उनकी। अब ये जो मुनाफिकीन हैं इनकी मिसाल कैसी है? कमसलिल लज़ी, जैसे मिसाल उसकी जिसने इस्तौक़दा, जलाई, नारन, आग, फलम्मा, फिर जब, अदौअत, उसने रोशन कर दिया, मा हौलहू, माहौल उसका, ज़हबा, ले गया, अल्लाहु, अल्लाह, बिनूरिहिम, नूर उनका, व तरकहुम, और उसने छोड़ दिया उन्हें, फ़ी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में, ला युबसिरून, नहीं वो देख पाते। ये जो हमने पढ़ा था पिछली वाली आयत में, जो एतक़ादी मुनाफिक थे, ये उनकी मिसाल है। इनकी मिसाल ऐसी है जैसी एक इंसान ने आग रोशन की, और जब उसने सारे माहौल को रोशन कर दिया तो अल्लाह ने इनका नूर ले लिया और इन्हें इस हाल में छोड़ दिया कि अंधेरों में हैं, उन्हें कुछ नज़र नहीं आता। Their likeness is as the likeness of one who kindled a fire. Then, when it lighted all around him, Allah took away their light and left them in darkness, so they could not see. अब ये थोड़ा सा ऐसे ही हम सिर्फ आयत पढ़ेंगे तो हमें समझ में नहीं आएगी, लेकिन हम इसको जब समझ लेंगे तो हमें फिर ये इंशाल्लाह आसान लगेगी। यहाँ पर कहा जा रहा है कि इनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक इंसान ने आग रोशन की। किस इंसान ने आग रोशन की? और जब उसने सारे माहौल को रोशन कर दिया और उस आग से सारा माहौल रोशन हो गया। ये किसकी बात हो रही है? मुनाफिकीन में भी टाइप्स थे। कुछ ऐसे थे जो पहले तो सच्चे दिल से मुसलमान हुए, लेकिन फिर दुनिया की मोहब्बत, ख्वाहिशात यानी डिज़ायर्स की वजह से मुनाफिक हो गए। इतनी बड़ी नेमत जो इन्हें मिली थी उसको ठुकरा दिया। अब ये सिर्फ ऊपर से मुसलमान थे लोगों को दिखाने के लिए, लेकिन अंदर से इस्लाम इनके अंदर नहीं था। उसी को अल्लाह ताला ने एक एग्ज़ाम्पल से समझाया है कि ये लोग ऐसे ही हैं जैसे कोई अंधेरे में। अंधेरा क्या होता है? जब भी हम कुरान पढ़ते हैं और अंधेरा आता है तो अंधेरे का मतलब होता है कुफ्र, कुरान का इनकार, शिर्क, एक अल्लाह की बजाय बहुत सारे बुतों की इबादत करना, तीसरा जहालत। ये तीन चीज़ों को कुरान मजीद में अंधेरा कहा गया है। यानी ये चीज़ें जो होती हैं अंधेरा, जैसे कोई अंधेरे में आया, उसने वहाँ आग जलाई। आग जलाने से क्या होता है? अंधेरे में जब आग जलती है तो क्या होता है? सब जगह रोशनी फैल जाती है। यानी अंधेरा था पहले, कुफ्र था, शिर्क था, जहालत थी। अब इस्लाम दाखिल हुआ और इस्लाम की रोशनी फूटी, इस्लाम की सही राह दिखाई, इस्लाम ने रोशनी फैलाई और उस आग से पूरा माहौल रोशन हो गया। यानी अब सबको समझ में आने लगा कि ये क्या कुफ्र है, क्या शिर्क है, क्या जहालत है। सब तरफ रोशनी फैल गई। तो अल्लाह ने इनके अंदर की रोशनी ले ली। अब ये देख नहीं सकते क्योंकि इनके अंदर मुनाफिकत थी। इन्होंने उस रोशनी को कबूल नहीं किया जो अल्लाह ताला की तरफ से थी। ये झूठ बोल रहे थे, धोखा दे रहे थे। तो अल्लाह ताला ने क्या किया? इनको सज़ा दी दुनिया में। अब देखें हम कितनी सारी आयतें पढ़ रहे हैं ना, जिसमें आखिरत में जो सज़ा मिलेगी वो तो अलग मिलेगी, लेकिन दुनिया में भी सज़ाएं मिलती हैं लोगों को, और उन्हें पता भी नहीं होता कि उनको सज़ा मिल चुकी है उन्हें। तो इनको क्या सज़ा मिली
کہ ان کے اندر کا جو نور تھا، جو اب جو ہدایت لینے کی جو ایک گنجائش تھی وہ بھی ختم ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ اندر کی روشنی ختم کر دی کہ اب وہ دیکھ ہی نہیں سکتے۔ جب اندر روشنی نہیں ہوگی تو انسان کیسے دیکھے گا؟ یعنی بظاہر وہ دیکھ رہے ہیں، سب کر رہے ہیں، لیکن وہ جو ایک اندر سے ایک چیز تھی جس کی وجہ سے ان کو ہدایت مل سکتی تھی، وہ چیز ختم کر دی اللہ تعالیٰ نے۔ پہلے یہ لوگ جاہل تھے، جو مرضی آئے وہ کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اسلام لائے، کہا نا ایک انسان آیا اس نے آگ جلائی، تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے آگ جلائی، یعنی آپ نے جو ہے وہ اسلام لے کر آئے، آپ اسلام کی روشنی پھیلی، تو جو نور تھا، لائٹ تھی، اس میں ہر چیز نظر آنے لگی۔ جب روشنی آتی ہے کہیں پر تو ہمیں نظر آتا ہے نا کہ یہ کہاں کیا رکھا ہے۔ جب اندھیرا ہوتا ہے تو ہمیں کچھ نظر نہیں آتا، لیکن جب روشنی ہو جاتی ہے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے اچھا یہ چیز یہاں ہے، ہمیں پتہ چل رہا ہے نا ان آیتوں سے کہ کیا چیز صحیح ہے کیا غلط ہے۔ تو جب روشنی پھیلتی ہے تو ہر چیز نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ سب لوگ اس روشنی میں آنے لگے، لیکن کچھ لوگوں نے روشنی میں آ کر بھی اندھیرے میں رہنا پسند کیا۔ اب بہت سب جو تھے مدینہ میں جتنے لوگ تھے وہ سب آنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، روشنی میں آ کر بیٹھنے لگے، انہیں اسلام قبول کرنے لگے، علم حاصل کرنے لگے، انہیں صحیح اور غلط میں فرق دکھائی دینے لگا۔ لیکن کچھ لوگ ایسے تھے، یہ جو منافق تھے، انہوں نے اندھیرے میں ہی رہنا پسند کیا، اس روشنی سے فائدہ نہیں اٹھایا، تو اللہ نے ان کے اندر کا نور ہی ان سے چھین لیا۔ اب وہ روشنی میں تو ہیں لیکن اندھوں کی طرح۔ جب ایک انسان جب اندھا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے، باہر کتنی بھی لائٹ جل رہی ہوتی ہے اسے نظر نہیں آتی ہے لائٹ، وہ اندھا ہی رہتا ہے۔ تو یہ منافق کی مثال کیسی ہے کہ باہر تو سب طرف لائٹ ہے، اسلام ہے، اسلام کی روشنی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، ان کو اندھا کر دیا، یعنی جو اب دیکھ ہی نہیں سکتے۔ کیوں ایسا کیا ان کے لیے، ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ انہوں نے اس روشنی کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اسے قبول نہیں کیا، اس میں رہنا پسند نہیں کیا۔ تو یہ تو ہدایت ہے نا اللہ کی طرف سے، جو ہدایت لینا نہیں چاہتا تو پھر اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دیتے بھی نہیں ہے، یعنی پھر اسے لیمپ نہیں ملتا، پھر اسے سیدھا راستہ نہیں دکھتا، پھر وہ اندھیروں میں ہی پڑا رہتا ہے۔ تو یہ سزا ہوتی ہے انسان کو جو دنیا میں ملتی ہے۔ تو اللہ نے ان کے اندر کا نور ہی ان سے چھین لیا، اب وہ روشنی میں تو ہیں لیکن اندھوں کی طرح۔ جیسے کسی اندھے کو کتنی بھی روشنی میں بٹھا دیا جائے اسے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اسی طرح ان کو بھی اللہ نے سزا دی اور ان کے اندر کا نور ہی چھین لیا کہ اب ان کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ یہ سزا دی اللہ نے ان کو حق پہنچانے کے بعد اسے قبول نہیں کرنے کی وجہ سے، یعنی حق تو پہنچ گیا ان کے پاس، لیکن جب انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا دی کہ اب یہ حق دیکھ ہی نہیں سکتے، ان کے جو اندر سے ان کی جو بصارت تھی وہ چھین لی ان سے، اور ان کو جیسے ایک اندھا انسان ہوتا ہے جو لائٹ میں بھی بیٹھے تب بھی اسے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، تو یہ ویسے ہی ہو گئے کہ اب اسلام ہے، سب کچھ ہے، لیکن ان کو اس سے فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ انہوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا۔